बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 18 नवंबर 2025 मंगल का दिन। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ न्यू दिल्ली से सामने आ रही है, जिससे मोदी सरकार की इस वक्त दौड़ें लगाकर रखती हैं। भारतीय फौज, भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज, हर तरह का इदारा वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुका है, बल्कि हाई अलर्ट से सुपर हाई अलर्ट, रेड अलर्ट कहें तो कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। आज एक मर्तबा फिर से न्यू दिल्ली वो धमाकों से लरज उठा है, बहुत ही शिद्दत वाला धमाके। यानी कि भारत की अदालतें क्या, भारत की मिलिट्री क्या, उनकी फौजी स्कूल क्या, हर तरह पर आज जो दंगे फसाद हुआ। और एक मर्तबा फिर से भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर डाला है, जंग का माहौल बन गया है। क्या डिटेल्स आ रही हैं कि जजेस फरार हो गए, यानी कि अपने लोगों को भारत ने मारना शुरू कर दिया है। और इतनी फ्रस्ट्रेशन, इतनी बेचैनी, यानी कि इस खत्ते की सबसे बड़ी जंग, वर्ल्ड वॉर कहें तो कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। बांग्लादेश, तुर्किया और पाकिस्तान पर एक वक्त में भारत की जानिब से ये अटैक होना, क्या डिटेल्स आ रही है न्यू दिल्ली से, इस वक्त भारतीय मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात, वमा हकाइक और वमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर दूसरी अहम खबर कि भारतीय ठिकानों पर पाक फौज की जानिब से बमबारी की गई है। जी हाँ, उनकी बमबारी के बाद इस न्यू दिल्ली के अंदर इस वक्त सफे मातम बिछा हुआ है। वहां पर शोक का समा है, खौफ है। पूरे का पूरा भारत इस वक्त सड़कों पर निकला है। ये बड़ी खौफनाक किस्म की सिचुएशन बनी हुई है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगाना है। जनाब, इस वक्त एनआरआई, जो भारत की नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है, एनआईए सॉरी, वो मुख्तलिफ लोगों को कश्मीर के अंदर से गिरफ्तार कर रहे हैं। इस वक्त मकबूजा कश्मीर में मैदान जंग बना हुआ है। और वहां पर गिरफ्तारियों का मसला कि वो जो दिल्ली ब्लास्ट हुआ था, और उस ब्लास्ट में जितने लोगों के वो एसोसिएशंस निकाल रहे हैं, वो उनको गिरफ्तारियां कर रहे हैं। वहां पर क्रैकडाउन शुरू हो चुका है और तकरीबन कोई 40 से 50 के करीब लोग वो गिरफ्तार कर चुके हैं अब तक, दिल्ली ब्लास्ट से लेकर अब तक। और फिर उमरन नबी एक शख्स है जिसको जो है वो गिरफ्तार किया गया। और भारतीय मीडिया ये कह रहा है कि वो जो उमरन नबी लड़का है, उसने ये सुसाइड अटैक करने से पहले, जो दिल्ली ब्लास्ट हुआ उससे पहले, अपनी एक वीडियो बनाकर रखी थी, जिसको भारतीय मीडिया ने आज ऑन एयर कर दिया। यानी कि आप इनका ड्रामा देखें कि एक वो शख्स अटैक करने से पहले वीडियो बना रहा है, और उसको पता है कि मैं पकड़ा भी जाऊंगा, उसको ये भी पता है कि मैं सुसाइड अटैक करूंगा तो मैं नहीं मर सकता। यानी कि खुद कुछ बम्बार जो है वो क्या नहीं मर सकता इस सारे हमले के अंदर, कि वो अपने आप को भी उड़ाने आ रहा है, वो दूसरों को भी उड़ाने आया, खुद कुछ बम्बार तो इसी कहते हैं ना। तो फिर ये सुसाइड बॉम्बर जो है वो बच भी गया। उसने हमले से पहले वीडियो भी रिकॉर्ड कर ली, उसने यूएसबी के अंदर सेव भी कर ली। यानी कि बड़ा कुछ आतर था, ये बच्चा था जिसने ये सारा कुछ कर लिया। और फिर भारतीय मीडिया के हाथ भी लग गई है, और उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज के हाथ लग गई, और उन्होंने ऑन एयर कर दिया, जिसमें वो कह रहा है कि जैश जो एक तंजीम है उसका नाम ले रहा है, कि उन्होंने इस्लाम के नाम पर ये सारा कुछ उनके साथ उनकी एसोसिएशन जोड़ी जा रही हैं, कि उन्होंने ये अटैक किया है। अब ये आप मामलात को देखते जाएं, इनकी संगीनी का आप अंदाजा लगाएं कि सूरत हाल बड़ी खौफनाक है। मकबूजा कश्मीर क्या, न्यू दिल्ली क्या, इस जंग का माहौल जो बना हुआ है। अब जब ये एपिसोड होती है तो उसकी फौरी बाद भारत ने एक और फॉल्स फ्लैग कर डाला है, यानी कि जंग का माहौल बन चुका है और न्यू दिल्ली एक मर्तबा फिर से लरज उठा है। ये खबर मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। भारतीय मीडिया उसकी रिपोर्टिंग क्या आ रही है। टाइम्स ऑफ इंडिया की ये ब्रेकिंग न्यूज है कि बॉम्ब थ्रेट इन दिल्ली टर्न्स हॉग्स टू सीआरपीएफ स्कूल्स, 3 कोर्ट्स रिसीव जैश मेल, मेजर सिक्योरिटी अलर्ट साउंडेड आफ्टर रेड फोर्ट ब्लास्ट। यानी कि आज भारत में एक मेजर सिक्योरिटी अलर्ट होता है, और जैश नामी जो तंजीम है जिसको ये पाकिस्तान के साथ एसोसिएट करते हैं, उन्होंने कहा कि उनकी जानिब से एक ईमेल आती है जिनमें 3 भारत के अदालतें हैं और 2 सीआरपीएफ स्कूल्स हैं, यानी कि जो उनकी मिलिट्री के स्कूल्स हैं, उनको ये ईमेल्स आई। ईमेल में जो लिखा गया है वो आपके सामने जरा रख देता हूं कि गुड मॉर्निंग इंडिया, ड्यू टू द कंटिन्यूअस इनजस्टिस टू द पीपल ऑफ अल्लाह इन अल्लाह's कोर्ट। यानी कि उन्होंने कहा, ये आप अंदाजा करें कि इस्लाम के साथ जोड़ रहे हैं, अल्लाह वर्सेस भारत, evidence against the Indian government and orders the bomb destruction of the court complex in Delhi, Patiala Court, Rohini Socket, the Barka Court is affected with immediate effect today। यानी कि उन्होंने कहा कि आज ये जो अदालतों के नाम लिए इनको आज हम उड़ाने जा रहे हैं, इनको तबाह करने जा रहे हैं।
یہ سیکورٹی ہائی الرٹ آتا ہے، جس کے بعد ہوتا کیا ہے، پورے کا پورا بھارت جو ہے وہ لرز اٹھتا ہے، وہاں پر ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ ہائی الرٹ آتی ہیں، وہ کانپ جاتی ہیں۔ یہ تھریٹ انہوں نے کہا کہ صبح تقریباً 9 بجے کے قریب آتا ہے۔ دلی فائر سروسز اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو 3 کورٹس ہیں دلی کی، ان کو یہ بام تھریٹس جو ہیں وہ آج رسیو ہوئے ہیں، جس کے بعد فوری طور پر ان تمام عدالتوں کو خالی کر دیا گیا، ایویکویٹ کر دیا گیا، ججز کو، عملے کو، وہاں پر جو سائلین آئے ہوئے تھے، لوگ تھے، سیکورٹی کے لوگ تھے، ان سب کو وہاں سے ایویکویٹ کر دیا گیا کہ وہاں پر ایک بہت بڑا دھماکہ ہونے جا رہا تھا۔ دوسری جانب authorities confirmed that the both schools and court were evacuated as a precaution، یعنی کہ اسکولوں کو بھی جو ہے وہ خالی کروا لیا گیا، بچوں کو گھر بھیج دیا گیا، ان کی جو ملٹری اسکول ہے وہاں پر اس وقت ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا۔ یہ پورے کا پورا جنگ کا ماحول ہے، کیونکہ اس کو ایسوسیٹ کر رہے ہیں بھارت بڑی خوبصورتی کے ساتھ پاکستان کے ساتھ، بنگلہ دیش کے ساتھ اور ترکیہ کے ساتھ، کہ دلی بلاسٹ کے اندر یہ 3 بڑے جو ملک ہیں یہ اس میں انوالوڈ ہیں، اور ان کی جو رپورٹ آ گئی ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈھاکہ نے بھی دہشت گرد پاکستان جو ہے وہ وہاں پر بھیجے، انڈیا کے اندر بھیجے، اور پاکستان نے ویسٹ بنگال میں کچھ سپلائیز جو ہیں وہ کی تھی، جس کے بعد یہ اٹیک ہوتا ہے۔ تو اس کے فوری بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بم ڈسپوزل ٹیم جو ہے وہ بھی موقع پر پہنچ چکی ہیں، اور سیکورٹی کو مکمل طور پر وہاں پر ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور پیرنٹس جو ہیں ان کو بھی ایڈوائز کیا گیا ہے کہ آپ اتھارٹیز کے ساتھ کوآپریٹ کریں۔ تو یہ ایک بڑی خوفناک قسم کا انسیڈنٹ وہاں پر آج پیش آیا، جس کے بعد یہ آپ اندازہ کریں کہ ایک اور فالس فلیگ آپریشن کیا گیا، جنگ کا ماحول بنایا گیا۔ تو یہ بہار کا الیکشن جو ہے وہ بڑا ہی خطرناک، کیونکہ آؤٹ آف نو وے جا کر مودی کو اس الیکشن کے اندر جیت حاصل ہوتی ہے، وہ 3 چوتھائی لینے میں کامیاب ہوئے، اور ان کو نظر آیا کہ جناب دیکھیں میرا جو اینٹی پاکستان نیریٹو اب بکا ہے، اب وہ حملہ کریں گے، اب وہ پاکستان پر، بنگلہ دیش پر ایک وقت میں حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ وہ کیا وجہ ہے جو ان کا جو چکن نیک ہے، وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ آؤٹ آف نو وے جا کر اپنی جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں۔ سلی گوری جو کوریڈور ہے، جو 20 کلومیٹر کی ایک وائڈ آپ کہیں کہ ایک گلی ہے، وہاں پر آپ جا کر جنگی مشقیں کریں، وہاں پر اپنے فوجی طیاروں کو ڈپلوائے کر دیں، 22 لڑاکا طیارے وہاں پر ڈپلوائے ہو رہے ہیں، آپ کی فضائیہ وہاں پر پہنچے، آپ کی فوجیں وہاں پر پہنچے، آپ نے ہر طرح سے ڈیفنس سسٹم، میزائل، ڈرونس وہاں پر تعینات کر دیے، کیا وجہ ہے؟ بنگلہ دیش کے ساتھ آپ بھارت کے حالات کو دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، میں روزانہ کی بنیاد پر وہ رپورٹ کر رہا ہوں، اگر آپ میرا پچھلا ولاگ بھی دیکھیں تو یہ کیا وجوہات بن رہی ہیں کہ بھارت ایک بہت بڑی سٹرائک کرنے چاہ رہا ہے بنگلہ دیش کے اوپر بھی اور پاکستان کے اوپر بھی، اس نے مکمل ایک جنگ کا ماحول بنا لیا۔ یہ ایک جو ہے وہ ان کی فوجوں کو مکمل طور پر آگے ہائی لائٹ کر دیا گیا کہ اب آپ چڑھ دوڑے۔ یہ میں ہوائی باتیں آپ کو نہیں کر رہا، یہ دیکھیں ٹائمز آف انڈیا جھوٹ بول رہا ہے، یعنی کہ میری خبر تو ہے نہیں جو آپ کو میں بتا دوں گا، تو جناب میں نے بتا دی ہے آپ کو، یہ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹنگ بھائی ہے آپ کے سامنے، یہ ای میلز میں رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے، جو صورتحال بنی ہے۔ پھر پاک فوج نے بھی بھارتی ٹھکانے جو ہیں وہ آج اڑا کر رکھ دیے ہیں۔ آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے، سیکورٹی فورسز ہیو کلڈ 15 ملیٹنٹس ان 2 سیپریٹ آپریشن ان نارتھ وزیرستان، دتا خیل اینڈ ڈیرا اسماعیل خان کراچی، یعنی کہ آج فوج نے 2 الگ الگ آپریشن جو ہے وہ لانچ کیے، جس میں 15 دہشت گرد فتنہ الخارج جو ٹی ٹی پی بھارت کی پراکسی ہے، ان کے آج دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا نارتھ وزیرستان کے اندر اور ڈی آئی خان میں۔ اور یہ جو اس میں ایک اہم ترین کمانڈر عالم محسود جو ہے اس کو بھی پھڑکایا گیا، یہ ٹی ٹی پی کے کمانڈرز ہیں جن کو آج پھڑکایا گیا، یعنی کہ بھارت جو ہے مکمل طور پر یتیم ہو رہا ہے، ان کے اپنے ملک کی سیکورٹی داؤ پر لگ گئی ہے، دہشت گردوں نے ان کا جینا حرام کر دیا ہے، پورا کا پورا بھارت جو ہے اس وقت لرزا ہوا ہے، وہاں پر ان کی منجی جیتے ٹھکی ہوئی ہے۔ تو وہیں پہ پاک فوج نے بھارتی معیشت کو بھی کمر توڑ کر رکھ دی ہے، پاک فوج کی بھارتی ٹھکانوں کے اوپر بمباری جاری ہے، اور ہم اس دہشت گردی کا جو یہ ناسور ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ اور اب یہ جو ایک ماحول ہے یہ بڑا ہی خطرناک ماحول بنا ہوا ہے، اس میں اب یہ عالمی طاقتیں بھی کودنے جا رہی ہیں۔ میں آپ کو بڑے باموثوق ذرائع سے خبر دے رہا ہوں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس پاکستان زندہ باد۔